कैंसर को कैसे अवॉइड किया जा सकता है? साल्टेड फूड और साल्टेड नट्स, एक्सेस ऑफ कैफीन और ग्रेप फ्रूट जूस ये बिल्कुल नहीं लेना। लीन मीट जिसमें लेग्यूम्स हैं, चिकन है, अवॉइड करें। वैसे भी हमारे शरीयत के मुताबिक भी ये हराम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं जिसमें अवामुन नास के लिए ये बहुत फ़ायदे की बात है कि जो कैंसर है उसको कैसे अवॉइड किया जा सकता है। एक तो कैंसर जेनेटिक होती है ना, जो विरासती जीन्स होता है, और कुछ ऐसी खुराक है जिसकी खाने की वजह से कैंसर का रिस्क बहुत बढ़ जाता है। और जिन लोगों को खुदा न खास्ता कैंसर हो चुका है उन लोगों को कौन सी खुराक नहीं खानी चाहिए, क्योंकि उससे वो कैंसर और ज़्यादा फैलता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कैंसर जो है उसमें कुछ खुराक ऐसी होती है जिसकी वजह से इसका रिस्क बढ़ जाता है। तो कौन सी खुराक हमारे मरीज़ों को नहीं लेनी चाहिए, या आम आदमी को जो अभी मरीज़ नहीं है उसको भी नहीं लेनी चाहिए, जिससे कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है। सबसे पहले तो जो प्रोसेस मीट्स हैं, गोश्त जो प्रोसेस फॉर्म में मिलते हैं, वो बिल्कुल नहीं लेने चाहिए, क्योंकि उसमें नाइट्रेट और नाइट्राइट्स का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है और ये रिस्क कैंसर का बढ़ाते हैं। ख़ासकर ये कोलोरेक्टल कैंसर जो बड़ी आंत का कैंसर है, और उसके आखिरी स्टेज जिसको रेक्टम कहते हैं। तो जो मीट लवर्स होते हैं और ख़ासकर जो प्रोसेस मीट है उसमें इसका रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो ये उनको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। ठीक है। दूसरी खुराक जो नहीं लेनी चाहिए जिससे कैंसर रिस्क बढ़ता है वो रेड मीट है, जिस तरह लैम्ब है, इसमें भी नाइट्रेट कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। बीफ है जिसको बड़ा गोश्त कहते हैं, इससे भी बहुत सारे कैंसर्स, उनका रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ख़ासकर कोलोरेक्टल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर और ये पैंक्रियाटिक कैंसर, इनका रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये मना नहीं करते कि रेड मीट नहीं लेना, लेकिन ये आप सब्ज़ी और गोश्त मिक्स कर लें, क्वांटिटी मीट की कम करें, क्योंकि प्योर मीट जो उससे सारे कैंसर का रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है। तीसरी जो खुराक है जो नहीं लेनी चाहिए जिससे कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है वो हैं फ्राइड फूड्स, जिसमें फ्राइड चिकन है, फ्राइड चिप्स हैं, फ्राइड फ्रेंच है, और ये ग्रीजी जो फूड्स हैं इसके साथ भी कैंसर लिंक्ड है, क्योंकि इसमें ट्रांस फैट्स बहुत ज़्यादा होती हैं, और ट्रांस फैट्स इज़ ए प्रीकसर ऑफ द कैंसर, इसकी वजह से कैंसर बढ़ जाता है। चौथी खुराक जो नहीं लेनी चाहिए जिससे कैंसर का रिस्क बढ़ता है वो हैं शुगर्स और शुगरी ड्रिंक्स, और जिसमें शुगर का कंटेंट ज़्यादा है, जिस तरह केक है, कुकीज़ है, कैंडीज़ है, शुगरी ड्रिंक्स हैं। तो इसके लेने से कैंसर क्यों बढ़ता है कि जब ये आप लेते हैं तो पैंक्रियाज को इंसुलिन बहुत ज़्यादा सिक्रीट करनी पड़ती है, उसका लेवल बढ़ता है, और ये फिर उसका कैंसर रिस्क बहुत बढ़ा देता है। तो ये भी शुगरी ड्रिंक्स और ये चीज़ें बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए, मिनिमम क्वांटिटी में लेनी चाहिए, इससे कैंसर लिंक्ड है। 5वें नंबर पे अल्कोहल है। जो अल्कोहल पीते हैं उनको बिल्कुल, वेस्ट में तो उनकी ये हर डाइट के साथ वो अल्कोहल लेते हैं, लेकिन मैं माशाल्लाह पाकिस्तान में भी कमी नहीं है अल्कोहल पीने वालों की। तो अल्कोहल से रिलेटेड बहुत सारे कैंसर, ख़ासकर उसमें पैंक्रियाटिक कैंसर है, कोलोरेक्टल कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर है। तो जो लोग अल्कोहल लेते हैं वो भी ये जान लें कि अल्कोहल लेने से बहुत सारे कैंसर्स का रिस्क बढ़ जाता है, तो इसको बिल्कुल अवॉइड करें। वैसे भी हमारे शरीयत के मुताबिक भी ये हराम है। नंबर 6 पे जिससे कैंसर रिस्क बढ़ता है वो कौन सी खुराक है, वो है अनपास्चराइज्ड मिल्क। पास्चराइज लोग समझते हैं कि वो पता नहीं पास्चराइज क्या होता है। जो रॉ मिल्क है, कच्चा दूध है, कच्चा दूध नहीं बिल्कुल पीना चाहिए, क्योंकि इसमें एक तो ख़ासकर जरासीम होते हैं, और ख़ासकर टीबी जो है, बड़ी आंत और छोटी आंत की जो टीबी है वो भी रिलेटेड कच्चे दूध से है। जिस एरिया में कच्चा दूध पिया जाता है उसमें अंतड़ियों को टीबी का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है। तो वेस्ट में, यूरोप में उन्होंने रॉ मिल्क पे पाबंदी लगा दी कि वो पास्चराइज करते हैं, तो मशीन से गुजारते हैं ख़ास टेम्परेचर पे, ख़ास प्रेशर पे, तो वो जरासीम से पाक हो जाता है।
اس کا دو فائدے ہوتے ہیں کہ ایک تو ان کو یہ بیماری جو ہے ٹی بی سے جان چھوٹ گئی ان کی، چھوٹی آنت کی، جو پاکستان میں بہت زیادہ ہے، کچا دودھ پینے کے لوگ بڑے شوقین ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ان پاسچرائزڈ ملک اور یہ جو را فوڈز ہے اس کے ساتھ کینسر کا رسک بھی بڑھ جاتا ہے. اس لیے خدارہ یہ ان پاسچرائزڈ ملک، یا خاص کر اگر وہ مشین سے نہیں گزرا ہوا تو اسے ایٹ لیسٹ ابال ہی لی، ابال کے پی لے، اس سے بھی بہت ساری چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں، جراثیم اس کے مر جاتے ہیں اور اس کا کینسر کا رسک کم ہو جاتا ہے. نمبر 7 پہ جو فوڈ اوائڈ کرنی چاہیے وہ ہے را فوڈ، کچی چیزیں، کچی پکی کھانی، اور انڈر کوکڈ جو پوری نہ پکی ہوں. تو انڈر کوکڈ فوڈ جو اس کو اوائڈ کرنا ہے. اس کا ایگس جو ہیں وہ بھی بالکل یہ نہیں کہ آپ جسے ہاف بوائل کہتے ہیں اس سے بھی کم بوائل ہوتا ہے، تو اس سے بھی لنکڈ ہے کہ یہ ان کے ساتھ کینسر کا رسک بڑھ جاتا ہے. تو کوئی بھی ہاف کوکڈ، انڈر کوکڈ یا را کچی چیز نہ لیں. یہ اسپیشلی جو میٹ والی چیزیں ہیں یا جو ڈیری آئٹمس ہیں، تو اس کے ساتھ کینسر لنکڈ ہے. نمبر 8 پہ جو فوڈ جس کو اوائڈ کرنا ہے جس سے کینسر بڑھ جاتا ہے وہ آپ کی پیکیجز، جو پیک فوڈ آتی ہے اس سے کینسر کا رسک بہت زیادہ ہوتا ہے. جس طرح لوگ بڑے نوڈل بڑے پسند کرتے ہیں کہ انسٹنٹ نوڈلز، تو خدارہ یہ انسٹنٹ نوڈلز وغیرہ یہ چھوڑ دے، اس کے ساتھ بھی کینسر لنکڈ ہے، اس سے کینسر کا انسیڈنس بڑھ جاتا ہے. نمبر 9 پہ جو فوڈ ہے جس کے بارے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس کو بھی اوائڈ کرنا چاہیے، اس کے ساتھ بھی کینسر لنکڈ ہے اور کینسر بڑھ جاتا ہے، یہ ہیں سالٹڈ فوڈ اور سالٹڈ نٹس. یہ کھانے کے تو بڑے مزیدار ہوتے ہیں لیکن اس کے ساتھ آپ کا ایک تو بلڈ پریشر بڑھے گا، ویٹ بڑھے گا، اور ساتھ کینسر کا رسک بھی بڑھ جائے گا. تو یہ سالٹڈ فوڈز کو اوائڈ کرنا چاہیے کیونکہ اس کے ساتھ بہت زیادہ لنکڈ ہے کینسر. نمبر 10 پہ جو فوڈ اوائڈ کرنا چاہیے وہ ہے ایکسیس آف کیفین. جو کافی بہت زیادہ لوگ پیتے ہیں اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ ڈی ہائیڈریشن بہت زیادہ ہوتی ہے، وہ کڈنی پہ بھی افیکٹ کرتی ہے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو لیور کینسر ہے اس سے کافی سے اوائڈ ہوتا ہے، لیکن اس کی خرابیاں بھی بہت زیادہ ہیں. اس کے باقی ایریے کے کولوریکٹل کینسرز اور باقی چیزیں جو بریسٹ کینسرز ہے اور ڈی ہائیڈریشن، کڈنی ڈیزیزز، بہت زیادہ کیفین پینے کے ساتھ وہ لنکڈ ہے. تو کڈنی ڈیمیج نہ کروائیں بہت زیادہ. یہ نہیں کہ آپ نے پینی نہیں کافی، لیکن ایکسیس آف کیفین از ڈینجرس فار ہیلتھ. اب ہم بات کریں گے کہ جن لوگوں کو خدا نہ خواستہ کینسر ہو چکا ہے ان کو کون سی خوراک کھانی چاہیے تاکہ وہ مزید کینسر بڑھے نہ، مزید کینسر پھیلے نہ. جن پیشنٹ کا کینسر ڈائگنوز ہو چکا ہے اور وہ یا کیمو تھراپی لے رہے ہیں یا ریڈیو تھراپی لے رہے ہیں، ان پیشنٹ کے لیے کون سی ڈائٹ ہے وہ اوائڈ کرنی چاہیے. جو پہلے ہم لسٹ گنوا چکے ہیں ساری، شوگری ڈرنکس، الکوہول، سالٹڈ فوڈ، یہ پروسیس میٹس، یہ تو بالکل اوائڈ کرنے چاہیے کیونکہ یہ کینسر رسک بڑھاتے ہیں اور جن کو ہو چکا ہے اس میں اور اس کا جو کینسر پھیلنے کا چانس ہے اور بڑھ جاتا ہے. یہ تو ساری چیزیں بند کرنی ہیں، ٹھیک ہے. اور ان کو اوائڈ کیا کرنا ہے، خاص کر جن کو کینسر ہو چکا ہے اور وہ کیمو تھراپی یا ریڈیو تھراپی لے رہے ہیں، ان کو گریپ فروٹس اور گریپ فروٹ جوس یہ بالکل نہیں لینا. اس سے کینسر اور پھیلتا ہے اور اس کے ساتھ جو کیمو تھراپی اور ریڈیشن کے ایفیکٹ ہیں وہ بھی کم ہوتے ہیں اور کیور ریٹ جو ان کے بچنے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں، کوئی کینسر کنٹرول نہیں ہوتا. اب آخر میں جن پیشنٹ کو کینسر ہو چکا ہے ان کو پھر لینا کیا چاہیے، تو ان کے لیے ریکمنڈیشن یہ ہے کہ وہ لین میٹ لیں، صاف ستھرا گوشت جس میں فیٹ زیادہ نہ ہو، لین میٹ جس میں لیگیومز ہیں، چکن ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہ لے سکتے ہیں. سیکنڈ جو وہ فریش فروٹ، ویجیٹیبل فریش، یہ ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور نٹس، ناٹ سالٹڈ نٹس، جس پہ وہ سالٹڈ نٹس نہیں لینے، سمپل نٹس وہ لیں. تو جن کو کینسر ہو چکا ہے وہ ایک تو شوگری ڈرنک نہیں لینی، اس سے کیونکہ شوگر پہ کینسر سیل پلتے ہیں. ان کو لیگیومس لینے ہیں، لین میٹ لینا ہے، چکن لینا ہے، فریش فروٹس لینا ہے، ویجیٹیبل لینا ہے، اور پلنٹی آف واٹر، پانی بہت زیادہ پینا ہے. تو اس سے ہائیڈریشن بھی رہتی ہے، باڈی کی امیونٹی، قوت مدافعت بڑھتی ہے
تو یہ چیزیں ان کے لیے بہت ضروری ہیں جو میں 3-4 چیزیں گنوائیں.